वेलकम बैक। पेशावर में रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन से बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई है। इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी का कहना है जबरदस्ती फीडर चालू कराने से फॉल्ट आ गया और ग्रिड बंद हो गए हैं। मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ पेशावर जियाउल हक से। जियाउल हक, इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी, पेस्को के तर्जुमान का तो ये दावा है कि जबरदस्ती फीडर चालू करने के लिए जो ग्रिड स्टेशन रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन में जो है तो वो अंधेरे में डूब गया है, क्योंकि वो जबरदस्ती फीडर चालू कराया जा रहा था और मुजाहिरीन की जानब से ग्रिड में जबरदस्ती फीडर चालू कराने से ग्रिड फॉल्ट की वजह से ये कह रहे हैं कि बंद हुआ और फॉल्ट की वजह से ग्रिड स्टेशन से 32 फीडर्स को सप्लाई मुनक़ता हो गई है। तर्जुमान का दावा है और उनका ये कहना है कि आज दोपहर 2 बजे मुजाहिरीन जबरदस्ती ग्रिड में दाखिल हुए और फीडर चालू कराए और जबरदस्ती फीडर चालू कराने से सिस्टम ओवरलोड हुआ और फॉल्ट की वजह से बिजली की तरसील मुअत्तल हो गई और मुश्तरी मुजाहिरीन ने पेस्को अमले से तलब कलामी भी की, उनसे मोबाइल भी छीन लिए। जबकि पेस्को टीम ने मरम्मती काम में मसरूफ बिजली की बहाली में उनका कहना है कि घंटों लग सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ पुलिस का ये दावा है कि वहाँ पर मुजाहिरीन तो आए थे, लेकिन जैसा कि बता रहे हैं जियाउल हक के 32 फीडर्स जो है वो ट्रिप कर गए हैं, तो ये कितने बड़े इलाके को कवर करते हैं? जी, ये तो काफी बड़ा इलाका है। इसका रहमान बाबा ग्रिड स्टेशन का पूरा कोहाट रोड इसमें आता है और इसके अलावा जो है यहाँ पे काफी बड़ी आबादी है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी बताता चलो कि जब हमने पुलिस से रब्ता किया तो पुलिस का ये दावा था कि वहाँ पे लोग तो आए थे मुजाहिरीन, लेकिन उनकी तादाद ज्यादा नहीं थी, वो चंद अफराद थे और उनको जो है तो ग्रिड स्टेशन के अंदर दाखिल होने नहीं दिया गया। और उनका ये दावा है कि इनके जो 32 फीडर जिस तरीके से बात कर रहे हैं तो इन फीडर्स में पहले से भी खराबी थी। तो ये अब मुतजाद किस्म के दावे आ रहे हैं आमने सामने। तो इस हवाले से बहरहाल तो फिर जियाउल हक इस बात की तस्दीक कैसे होगी कि ये फीडर्स ही ट्रिप किए हैं और मुजाहिरीन का इसमें कोई हाथ नहीं है? जी, ये तो इस हवाले से जो पुलिस हुकाम है तो उनका तो ये कहना है कि ये जो आए थे कुछ मुजाहिरीन, लेकिन वो ग्रिड स्टेशन में दाखिल नहीं हुए। जबकि पेस्को का तर्जुमान ने जो फुटेज भी दी है, जो फुटेज भी इस वक्त पेस्को तर्जुमान की जानिब से दी गई है, तो उसमें भी मुजाहिरीन जो हैं तो वो ग्रिड स्टेशन के बाहर खड़े दिखाई दे रहे हैं, अंदर दिखाई नहीं दे रहे, जिस वजह से कि ये बताया जा रहा हो कि ये फीडर बंद हो गए हैं। और वहाँ पे मुकामी लोगों का ये भी कहना है कि ये फीडर जो है तो इनमें से अक्सर फीडर पहले से भी खराब थे। तो अब इन जो दावे हैं तो जियाउल हक, इस इलाके में कोई अस्पताल या और तंसीबात भी हैं जो इस लोड शेडिंग की जद में हैं? जी, बिल्कुल, यहाँ पर हॉस्पिटल्स भी हैं। यहाँ पर जो है तो जो मकामी अस्पताल हैं वो हैं और इसके अलावा यूनियन कौंसिल की सतह पे हॉस्पिटल्स हैं। इसके अलावा यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में आबादी यहाँ पर है और यहाँ पे बस के मतलब अड्डे हैं, बस स्टैंड हैं। तो जियाउल हक, अब बताया जा रहा है कि घंटों लगेंगे, तो कोई 4 घंटे 6 घंटे कोई डेडलाइन दी है कि तब तक ठीक कर लिया जाएगा फॉल्ट? देखिए, यहाँ पर तो जो इस रहमान बाबा के हवाले से पेस्को के तर्जुमान का ये भी कहना था कि इन इलाकों में अक्सर जो फीडर्स हैं उन पे जो लाइन लॉसेज है वो भी ज्यादा है। तो यहाँ पर अक्सर ही 12 से 16 घंटे बिजली तातल का शिकार रहती है। तो अभी इस हवाले से ये नहीं बताया जा सकता, तर्जुमान ने ये नहीं बताया कि कितना टाइम लगेगा इस बिजली की बहाली में। अलबत्ता उन्होंने इस हवाले से एक प्रेस रिलीज भी जारी किया था और उस प्रेस रिलीज में उन्होंने बाकायदा एक टाइम लाइन दिया था कि किस किस तरीके से लोड मैनेजमेंट हो रही है। जबकि दूसरी तरफ बहुत शुक्रिया जियाउल हक अपडेट करने के लिए। और अली अमीन गंडापुर का अरकान असम्बली को ग्रिड स्टेशंस पर हमलावर होने का कहना सिविल नाफरमानी है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं 9 मई को भी यही हुआ था। रियासती इदारों को चैलेंज करने वालों से मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। ऐसे लोगों से मुज़ाकरात विफाकी हुकूमत की कमजोरी को जाहिर करते हैं। इन लोगों के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके इन्हें जेल में डालना चाहिए। साहब ने जिस तरीके से अपने मेंबरान असम्बली से कहा है कि आप ग्रिड स्टेशन पे हमलावर हों या उनका कंट्रोल संभाल लें, मैं समझता हूँ कि सिविल नाफरमानी है। 9 मई को भी यही हुआ था ना। ऐसे वज़ीर आला और ऐसे मेंबरान असम्बली जिनके खिलाफ हम FIR नहीं काट सकते हैं, जो स्टेट की चीज़ों को चैलेंज कर रहे हैं, ऐसे लोगों के साथ कोई बातचीत मैं समझता हूँ कि नहीं होनी चाहिए। इनके खिलाफ FIR होनी चाहिए। इस किस्म के लोगों के साथ बैठना इस वक्त जो है वफाकी हुकूमत की कमजोरी जाहिर कर रही है। तो मोहम्मद साहब एक जमहूरी आदमी है, PTI के ट्रैक पर नहीं चलेंगे। IMF को खत उन्हें कल लिखने आज लिख लें, पता चल जाएगा। स्वात में मुश्ताइल हुजूम के हाथों तौहीन मजहब के मुबैना मुलजिम के कत्ल के बाद सूरत हाल कशीदा है। मुख्तलिफ शहरों से आए सयाहों की अफरा तफरी में
وادی سے نکلنے کے دوران بدترین ٹریفک جام ہو گیا. مدین کالام اور دیگر علاقوں میں سناٹا ہے. اکثر ہوٹل بند پڑے ہیں. پولیس نے ہجوم کے خلاف تھانے پر حملہ کرنے, توڑ پھوڑ, جلاؤ گھیراؤ اور دہشت گردی کی دفعات کے تحت 2 مقدمے درج کر لیے. سوات کے علاقے مدین میں توہین مذہب کے الزام میں مارے جانے والا شخص سیالکوٹ کا رہائشی تھا. سیالکوٹ میں سلیمان کے آبائی گھر کے باہر پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے. مارے جانے والے شخص کے اہل خانہ نے اس سے لا تعلقی کا اعلان کیا ہے. اہل خانہ کا کہنا ہے کہ سلیمان روزگار کے سلسلے میں کچھ عرصہ بیرون ملک مقیم رہا. وہ طلاق یافتہ تھا. آئے روز کے لڑائی جھگڑوں سے تنگ آ کر اس سے قطع تعلق کر لیا تھا. والدہ اور بھائی نے 2022 میں سلیمان کے خلاف تشدد کا مقدمہ بھی درج کروایا تھا. کوئٹہ کے نواحی علاقے زرغون غر میں شابان کے پکنک پوائنٹ سے اغوا ہونے والے 10 افراد کو تاحال بازیاب نہ کرایا جا سکا. گزشتہ روز نامعلوم مسلح افراد نے شناختی کارڈ چیک کرنے کے بعد کسٹم اہلکار سمیت 10 افراد کو اغوا کر لیا تھا. مغویوں میں سے 4 کا تعلق کوئٹہ کے علاقے سرکی روڈ اور 2 کا تعلق ملتان سے ہے. ریلوے اور کسٹم کا ایک اہلکار بھی مغویوں میں شامل ہے. گھوٹکی کے علاقے اوباڑوں میں کتے کے کاٹنے سے 7 سال کی بچی ہلاک ہو گئی. بچی کو زخمی حالت میں اوباڑو اسپتال لایا گیا جہاں ویکسین نہ لگائی گئی. بچی کی موت کے بعد اسپتال انتظامیہ نے والدین کو ویکسین لگا دی. مزید جانتے ہیں آوائی نیوز کے نمائندے عامر چنا سے. آگاہ کیجیے عامر اس متعلق. جی بالکل, یہ اوباڑوں کے علاقے شمس چھپری میں گزشتہ روز آوارہ کتوں نے معصوم بچی پر حملہ کر کے اسے زخمی کر دیا تھا. 7 سال زخمی بچی طاہرہ کو اوباڑوں کی تحصیل اسپتال لایا گیا جہاں ویکسین دینے کے بجائے صرف طبی امداد دے کر زخمی بچی کو گھر روانہ کر دیا گیا, جس کے بعد زخمی بچی زخموں کے تاب نہ لاتے ہوئے چل بسی. ورثاء نے الزام عائد کیا ہے کہ اوباڑو اسپتال میں بر وقت ویکسین نہ ملنے کی وجہ سے بچی جاں بحق ہو گئی ہے. دوسری جانب اسپتال انتظامیہ نے اپنی غفلت کو چھپانے کے لیے ڈاگ بائٹ کی جو ویکسین ہے وہ احتیاط کے نام پر بچی کے والدین کو لگا دی ہے کہ بچی کے ناخنوں کے نشان ان کے جسموں پر موجود ہیں. جی تو عامر یہ بتائیے بچی کو ویکسین کیوں نہیں لگائی گئی جبکہ آپ بتا رہے ہیں کہ موجود بھی تھی ویکسین وہاں پر؟ وہاں پر جس دن یہ واقعہ پیش آئے, ایک دن قبل یہ واقعہ پیش آئے, اس وقت وہاں پر اسپتال میں ڈاگ بائٹ کی جو ہے ویکسین وہ موجود نہیں تھی, یا عملے نے ایک غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کو ویکسین جو ہے وہ میسر نہیں کی, صرف طبی امداد دے کر ان کو روانہ کر دیا ہے. تو جو والدین کو کب لگائی, کس دن لگائی والدین کو ویکسین؟ والدین کو آج لگائی گئی ہے, جب ان کی بچی وفات کر گئی ہے اس کے بعد ہی ان کے والدین کو لگائی گئی. اور یہ موقف اختیار کیا ہے جو اسپتال انتظامیہ نے کہ بچی کی ناخنوں کے نشانات جو ہیں وہ بچی کی والدہ اور تو والدین کا کیا کہنا ہے؟ ان کی بچی ویکسین نہ لگنے سے مر گئی ہے, وہ کارروائی کریں گے اسپتال عملے کے خلاف یا اسپتال کے خلاف؟ جی بالکل, جو بچی کے والدین اور ان کے ورثاء ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ بچی کو بر وقت اگر ڈاگ بائٹ ویکسین دی جاتی تو جو ہے بچی جاں بحق نہیں ہوتی. ان کے خلاف کارروائی کرنے کا بھی انہوں نے عندیہ دیا ہے. ٹھیک ہے. تو گھوٹکی کے علاقے اوباڑوں میں کتے کے کاٹنے سے 7 سال کی بچی ہلاک ہو گئی ہے, اور جس دن بچے کو کتے نے کاٹا تھا اس دن یہ کہا جا رہا ہے کہ ویکسین موجود نہیں تھی اور اسپتال عملے نے بچی کو طبی امداد دی اور وہاں سے روانہ کر دیا, اور اس کے بعد بچی کا انتقال ہوا. آج بچی فوت ہوئی اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے والدین کو ویکسین لگا دی ہے, اور بہانہ یہ بنایا گیا ہے کہ ان کے ہاتھ پر بچی کے نشانات تھے, ناخن کے نشان تھے, جس کی وجہ سے ان کو ویکسین لگا دی گئی ہے. عامر چنا ہمیں اس متعلق اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. وزیر اعظم شہباز شریف اور بلاول بھٹو ملاقات میں یقین دہانیوں سے زیادہ پیش رفت نہیں ہوئی. گزشتہ رات کی ملاقات سے متعلق پی پی ذرائع نے بتایا ہے بلاول بھٹو نے وزیر اعظم سے مختصر گفتگو کی, تحفظات تحریری طور پر شہباز شریف کو پیش کیے. وزیر اعظم تجدید وفا اور بلاول وعدے وفا کرنے کی بات کرتے رہے. بلاول بھٹو نے کہا حکومت تجدید وفا کے بجائے وعدوں پر عمل کرے. بال کب سے حکومت کی کورٹ میں ہے, حکومت سنجیدہ نہیں لگ رہی, حکومت چاہے تو مسائل ایک دن میں حل ہو سکتے ہیں. پی پی کو انتہائی اقدام اٹھانے پر مجبور کیا جا رہا ہے, مسائل حل نہ ہونے پر انتہائی قدم سے گریز نہیں کریں گے. حکومت کے ہاتھ سے وقت تیزی سے نکل رہا ہے. نون لیگ نے شدید مایوس کیا ہے. وزیر اعظم کا بلاول کے اعزاز میں عشائیہ شیڈیول میں نہیں تھا. وزیر اعظم نے ملاقات کا وقت تبدیل ہونے پر بلاول بھٹو کو عشائیے پر روک لیا.
वफाकी हुकूमत और पीपल्स पार्टी की आज बड़ी बैठक। दोनों फरीकों में मुज़ाकरात का अहम दौर आज वज़ीर आज़म हाउस में होगा। ज़राए के मुताबिक इस इजलास में पावर शेयरिंग फार्मूला और PSDP खुसूसन जनूबी पंजाब के उमूर पर गौर किया जाएगा। पीपल्स पार्टी कमेटी में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी, राजा परवेज अशरफ, नदीम अफजल जन, अली मूसा गिलानी शामिल होंगे। हुकूमती कमेटी में स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, राना सनाउल्लाह, ख्वाजा आसिफ और साद रफीक शामिल हैं। शाजिया मरी कहती हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो मुलाकात नतीजा खेज नहीं रही, ताहम उम्मीद है वज़ीर आज़म मुस्बत किरदार अदा करेंगे। बात हुई है प्राइम मिनिस्टर साहब और चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब के दरमियान, उसमें भी कोई ऐसी नतीजा खेज बात नहीं जो मैं आप दोनों के साथ शेयर कर सकूं। जमातों के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई थी हुकूमत साजी के मौके पर, उस अंडरस्टैंडिंग को ऑनर नहीं किया गया। पीपल्स पार्टी की यही कंसर्न है। ब्रीच ऑफ ट्रस्ट एक बड़ा संगीन मामला है। प्राइम मिनिस्टर साहब से उम्मीद रखती हूँ कि वो मामला को सुलझाने में अपना किरदार अदा करेंगे। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। खबर ये कि आर्मी चीफ से कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना मरकजी कमेटी आलमी शोबा के वजीर की मुलाकात हुई है। बात करेंगे लईक रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। लईक, आगाह कीजिए इस मुलाकात के बारे में। GCHQ रावलपिंडी में होने वाली इस मुलाकात के दौरान इलाकाई अमन व इस्तेहकाम समेत बाहमी दिलचस्पी के मोड़ पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि सीपेक पर हालिया पेशरफ्त का जायजा भी लिया गया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने चीन के साथ स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म को दोहराया और चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अहम मंसूबे सीपेक की कामयाबी के लिए अमल तावन के अज़्म का याद किया। चीनी वज़ीर की तरफ से कहा गया कि वो चीन में दोनों ममालिक की क़यादत के दरमियान कामयाब मुलाकातों के बाद पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने दोनों ममालिक के दरमियान देरीना बिरादराना तल्लुकात की अहमियत पर जोर दिया और सीपेक में होने वाली पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार करते हुए इसकी बरवक्त तकमील के लिए चीन के अज़्म को दोहराया। चीनी वज़ीर ने इलाके में इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा। जी शुक्रिया आपका लईक। इस्लामाबाद में पाक चीन मैकेनिज्म इजलास, सियासी जमातों के रहनुमाओं की पाक चीन दोस्ती मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा CPAC पर पाकिस्तान में कौमी इत्तफाक राय है। चीन ने मसला कश्मीर पर हमेशा पाकिस्तान की गैर मशरूत हिमायत की। पाकिस्तान ने ताइवान मसले पर चीन की गैर मशरूत हिमायत की। हम ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने की हिमायत करते हैं। इजलास से सेनेट चेयरमैन यूसुफ रजा गिलानी, वफाकी वजीर एहसन इकबाल, PP रहनुमा हिना रब्बानी खर, PTI सेनेटर बैरिस्टर अली जफर, चेयरमैन MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी और दीगर ने भी इजहार ख्याल किया। कि चाइना ने मसले कश्मीर पर हमेशा पाकिस्तान की गैर मशरूत हिमायत की है और पाकिस्तान ने भी ताइवान के मसले पे हमेशा चाइना की गैर मशरूत हिमायत की है। 1995 में हमने ट्रेड वाया पाकिस्तान का नजरिया पेश किया। उस वक्त उसकी बुनियाद पड़ी और उसके बाद जो हुकूमत आई उन्होंने उसी असास की बुनियाद पर इस तामीर को उठाया। चाइना पाकिस्तान का जो अज़्म है CPAC के हवाले से ताल्लुकात को मजीद बढ़ाना, इस अज़्म के साथ हमने इन मुअत्तल मंसूबों को भी मुकम्मल करना है। मजीद आगे मुख्तलिफ शोबों में एक दूसरे के साथ ताउन की बुनियादें डालनी है। पंजाब में दफा 144 के नफाज पर PTI का सख्त एहतजाज। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि हमने बानी PTI की तहरीक का ऐलान किया तो दफा 144 लगा थी। दफा 144 के तहत पंजाब भर में 7 दिन जलसे, जुलूस, रैलियों, धरनों और एहतजाज पर पाबंदी होगी। पाबंदी दहशतगर्दी खतरात के पेश नजर आयद की गई। दफा 144 पूरे पंजाब में लगाई गई है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारे एलाइड पार्टीज ने कॉल दी है कि फ्री इमरान खान प्रोटेस्ट होने चाहिए। चीफ मिनिस्टर पंजाब का जो टाउट IG पंजाब है, नॉन प्रोफेशनल शख्स है। हम लोग इसको कंडेम करते हैं। हमारे लोग हैं, हम सारों का इस्तिकाक के मजबूर है। आप चेयर से रूलिंग दें। हमारे डेमोक्रेटिक राइट्स की आईने पाकिस्तान की बार वायलेशन है। साफ सुथरा पंजाब मुहिम जारी रहनी चाहिए। पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट में हम वेस्ट मैनेजमेंट का निजाम ला रहे हैं। वजीर आला मरियम नवाज का लाहौर में ईद की सफाई के एतराफ की तकरीब से खिताब। कहा इस बार शहरी इलाकों के साथ देहात में भी सफाई की गई है। पंजाब को चमकता दमकता रहना चाहिए। हमारा
ہمارا جو صفائی اور ستھرائی کا ستھرا پنجاب کا جو ہماری مہم ہے وہ ہر روز ہمیں اسی انداز سے اس کو جاری اور ساری رکھنا چاہیے. پنجاب کے تمام ڈسٹرکٹس کے اندر ہم ویسٹ مینجمنٹ کا نظام لا رہے ہیں تاکہ آپ کے شہر، آپ کی گلیاں، آپ کے گھر، آپ کے دیہات صاف رہیں. بار وہی صفائی جو شہری علاقوں میں ہوئی ہے وہ ہمارے دیہاتی علاقوں میں بھی ہوئی ہے. ہمارا پنجاب ہے اس کو چمکتا اور دمکتا رہنا چاہیے. بشرا بی بی نے کہا کہ اس کا فیصلہ 27 جون تک ہوگا. عدالت نے خاور مانیکا کے وکیل کی استدعا مسترد کر دی. خاور مانیکا کے وکیل نے جج افضل مجوکا سے مزید وقت کی درخواست کی تھی. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ کے جج نے ریمارکس دیے کہ 27 جون سے پہلے سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ کرنا ہے. کوئی فریق نہ بھی آیا تو ریکارڈ دیکھ کر فیصلہ کر دوں گا. ابھی 25 جون کے لیے کیس رکھ رہا ہوں. عدالت میں خاور مانیکا اور مفتی سعید کے انٹرویو چلائے گئے. وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا صرف خاور مانیکا کے کہنے سے رجوع نہیں ہوتا، عورت کی بھی رائے ہوتی ہے. خاور مانیکا 5 سال 11 ماہ خاموش رہے. ایک مقدمے میں گرفتار ہو کر 4 ماہ جیل میں رہے. جیل سے نکلنے کے بعد 25 نومبر 2023 کو شکایت فائل کی. خاور مانیکا چلہ مکمل کر کے واپس آئے تو انہیں یاد آیا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو گئی. جج افضل مجوکا نے کہا 27 جون تک درخواستوں پر فیصلہ کرنا ہے، کوئی التوا نہیں دیا جائے گا. ملک کی پہلی خاتون وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کی آج 71ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے. پارلیمنٹ ہاؤس میں سینیٹر سلیم مانڈوی والا کی جانب سے سالگرہ کی تقریب ہوئی اور کیک کاٹا گیا. ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی غلام مصطفیٰ شاہ، سینیٹر شہادت آوان، مرزا اختیار بیگ، فاروق ایچ نائک، نوابزادہ افتخار احمد، شازیہ مری سمیت دیگر نے شرکت کی. سندھ اسمبلی میں بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کی تقریب میں آصفہ زرداری نے شرکت کی اور کیک کاٹا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، نثار کھوڑو، قائم علی شاہ، اویس قادر شاہ، آغا سراج دورانی، صوبائی وزراء اور پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز بھی شریک ہوئے. تو جناب، دنیا میں ایک ایسی جگہ ہے جہاں 350 سال سے روزانہ بلا ناغہ موسیقی کی محفل ہوتی ہے. یہاں کے موسیقار کئی نسلوں سے سر کے راگ بکھیر رہے ہیں. جگہ بھٹ شاہ ہے جہاں عظیم صوفی شاعر شاہ عبداللطیف کا کلام گایا جاتا ہے. موسیقی کے عالمی دن پر مٹیاری سے امتیاز علی چنہ کی رپورٹ میں دیکھیں. سائیں کے دور میں یہ شاہ کا کلام ہوتا تھا. اس کے بعد جو فقرات ہے نسل در نسل وہ آ رہا ہے. تقریباً 360 سال ہو گئے ہیں شاہ کا کلام مسلسل ہو رہا ہے. یہاں اسماعیل فقیر کے مطابق یہ راگ گزشتہ 300 سالوں سے ہفتے کے 7 دنوں 24 گھنٹے چلتا رہتا ہے. 350 سال سے یہ مسلسل چل رہا ہے شاہ کے دربار پہ اور یہیں سے شروعات ہوئی تھی. یہ ان کا ساز انہوں نے خود بنوایا تھا اور یہ جو اشعار اور جو سرم کہتے ہیں وہ بھی ان کی کریشن ہے. اصل یہ ہفتے میں 24 کلاک یہ سائیکل چلتی رہتی ہے اور یہ جو بھی راگ ہے یہ چلتا رہتا ہے. میرے آبا و اجداد بھی اس چیز سے منسلک تھے اور ہماری تیسری نسل ہے. یہ انسانیت کا درس شامل ہے. کلیان ہے، یمن کلیان ہے، سری راگ ہے، کھمبات ہے. لیکن جب چاند دکھتا ہے تو کھمبات پڑھتے ہیں، چاند اگر نہیں دکھتا تو کھمبات نہیں پڑھتے. دور دراز سے بڑی تعداد میں عقیدت مند پہنچ کر شاہ کا کلام سن کر سکون حاصل کرتے ہیں. 350 سال سے چلا آ رہا یہ شاہ سائیں کا کلام گانے والے راگی لطیفی فقیر جب دمپورے پر اپنی انگلیاں پھیرتے ہیں تو سننے والوں پر ایک الگ ہی کیفیت طاری ہو جاتی ہے. کیمرہ مین خلیل احمد کے ساتھ امتیاز علی چنہ، ARY نیوز، بٹشاہ، مٹیاری. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ملک کے مختلف شہروں میں بارش کے بعد گرمی کا زور ٹوٹ گیا. اندرون سندھ مختلف علاقوں میں چند گھنٹوں کی بارش سے سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا. نکاسی نہ ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش اندرون سندھ کے مختلف علاقوں میں جل تھل ایک ہو گیا. سڑکیں زیر آب آ گئیں. لاڑکانہ میں چند گھنٹوں کی بارش کے بعد بالائی اور نشیبی علاقوں میں پانی جمع. نکاسی نہ ہونے سے شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہے. سکھر میں بھی بارش کے بعد گلیاں تالاب میں بدل گئیں. بجلی کا نظام بھی درہم برہم ہے. جیکب آباد میں بھی بارش کے بعد سڑکوں پر پانی جمع ہے. اوستا محمد میں ہونے والی بارش کے بعد گلیوں اور بازاروں میں بارش اور سیوریج کا پانی جمع ہے. انتظامیہ کی جانب سے تاحال نکاسی کا کام نہیں کیا جا سکا.
कंवल नगर में बारिश के बाद गली मोहल्लों में गटर उबल गए। बारिश का पानी ताहाल सड़कों पर जमा है। झंग में गरज चमक के साथ बारिश हुई। DHQ अस्पताल में बारिश का पानी जमा होने से मरीजों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और सक्खर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के दावे मानसून की पहली बारिश के नजर हो गए। 1 घंटे की बारिश ने नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब कर गए हैं। इससे पहले सक्खर म्यूनिसिपल की जानिब से काफी दावे किए गए थे निकासी ऐप को लेकर, और अब ये दावे धरे के धरे रह गए हैं। मानसून की पहली बारिश है जो कि आप देख सकते हैं, ये सड़कों पर पानी खड़ा हुआ है। आम शाराएं हैं सक्खर की। 1 घंटे की बारिश ने नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। जहांज़ेब वसीर मजीद बताएंगे। रात की तूफानी बारिश से मवासलाती निजाम और सक्खर के जो मुख्तलिफ इलाके हैं वो इस वक्त बारिश के पानी से नदी नालों में तब्दील हो गए हैं। इस वक्त मौजूद हूँ पुराना सक्खर के करीब। यहाँ पर अभी भी जो पानी मौजूद है तकरीबन 11 से 12 घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है। अभी भी जो पानी है मुकम्मल उसकी निकासी आप नहीं हो सकी, जिसकी वजह से जो शहरी हैं उन्हें काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जबकि शहर के बेशतर इलाकों में बिजली भी इस वक्त मुअत्तल है। सेपको, लाड़काना और सक्खर डिवीजन के 175 से ज्यादा जो फीडर ट्रिप कर गए थे, अब तक सिर्फ 65 जो फीडर हैं वो बहाल कर दिए गए हैं। सक्खर के शहरी उन्होंने सिंध हुकूमत से मुतालबा किया है कि खुदारा सक्खर में जो नाकारा ड्रेनेज सिस्टम है उसको बेहतर करने के लिए इकदाम किए जाएं, ताकि जो सक्खर के शहरी हैं वो भी बारिश के बाद किसी परेशानी का सामना ना करें। और आज साल का तवील तरीन दिन है, मुख्तसर तरीन रात होगी। माहिरीन फल्कियात के मुताबिक आज दिन का दौरानिया 13 घंटे 40 मिनट 58 सेकंड होगा, जबकि रात तकरीबन 11 घंटों की होगी। 1 जुलाई के बाद दिन का दौरानिया बतदरीज कम होना शुरू हो जाता है। 22 सितंबर को दिन और रात का दौरानिया तकरीबन बराबर हो जाता है। इसके बाद रातों के दौरानिये में इजाफा और दिन का दौरानिया मुख्तसर होना शुरू हो जाएगा। और 22 दिसंबर को साल का मुख्तसर तरीन दिन और रात तवील तरीन होती है। और अब स्पोर्ट्स न्यूज। T20 वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया और भारत का नाकाबिले शिकस्त का रिकॉर्ड बरकरार। कैंगरूज ने बांग्लादेश को हराकर इवेंट में मुसलसल चौथी फतह हासिल की। भारत ने अफगानिस्तान को 47 रन से आउट क्लास कर दिया। दौरे ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान टेस्ट टीम के 4 से 5 खिलाड़ी ड्रेसिंग रूम में सो रहे थे। मोहम्मद हफीज का इंकशाफ, कहा बतौर टीम डायरेक्टर सोने की इजाजत कैसे दे सकता था। मैच के दौरान खिलाड़ी का ध्यान हर वक्त गेम पर होना चाहिए। 5 players are sleeping in the dressing room while playing a test cricket. And I was like, how come you guys can do that? Should I allow that as a team director? If you do something like this, you cannot be a part of this team, because I want you guys to stay focused during the game, and then off the game, whatever you guys do, this is your own life. I never get involved into it. If you are a fast bowler, you can have a rest, you can have a good ice bath, but you need to concentrate towards the game of cricket. अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।